से सैर हो चुका, कर रहा हूँ आखिरी सजदा। रोज़े आशूर हक व बातिल को पहचानने का दिन, नवासे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानियों को याद करने का दिन। मुल्क भर में जुलूस और मजालिस का सिलसिला जारी। लाहौर में निसार हवेली से बरामद होने वाला यौम आशूर का मरकजी जुलूस चौक रंग महल पहुँच कर इख्तिताम पजीर होगा। कराची में नश्तर पार्क से बरामद होने वाला जुलूस मुकर्ररा रास्तों पर रवा दवा। शुरका ने तिब्बत सेंटर के करीब नमाज ज़ोहरैन अदा की। जुलूस मुकर्ररा रास्तों से होता हुआ हुसैनिया ईरानिया पर इख्तिताम पजीर होगा। पेशावर में इमाम मजलूम अलैहिस्सलाम की आज़ादारी। कोयटा में भी यौम आशूर का जुलूस अलमदार रोड से बरामद होकर मंजिल की जानिब गामजन। ज़िक्र शहदाए करबला, शहर शहर गाँव गाँव गमे हुसैन में सोगवार, हर आँख अश्कबार। मजालिस और जुलूसों में आज़ादारों के लिए नज़र व नियाज का खुसूसी अहतमाम। मजालिस और जुलूस के रास्तों पर पानी और दूध की सबीलें, जगह जगह नियाज तकसीम, हलीम और बिरयानी की देगों का इंतज़ाम। 10 मुहर्रमुल हराम यौम आशूर इस्लामी तारीख़ का वो अजीम दिन है जिस रोज़ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, उनके वफ़ादार असहाब और अहले बैत अलैहिस्सलाम ने हक़ व सदाकत की खातिर अजीम कुर्बानी पेश की, जिसने करबला की मिट्टी को मुक़द्दस बनाया, करबला को मौला बनाया। शहदाए करबला की कुर्बानी के बाद इस्लाम हमेशा के लिए ज़िंदा हो गया। यौम आशूर पर करबलाए मुअल्ला में रोज़ाए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर लाखों आज़ादार जमा। लब्बैक या हुसैन के नारे बुलंद करते ज़ायरीन करबला में ढाए गए मजालिम पर नोहा कुना। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़ों पर मजालिस अज़ा का सिलसिला जारी। ईरान में भी सोग की फ़ज़ा। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने अरोमिया शहर में शब आशूर की मरकज़ी मजलिस अज़ा में शिरकत की। तेहरान के किश्वर दोस्त हॉल के बाहर शहीद ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनेई की याद में परचम लहरा दिया गया। यौम आशूर बिलाशुबा इस्लामी तारीख़ का एक फ़िक्र अंगेज़ दिन है। ये दिन हमें सब्र, इस्तिकामत, ईसार, हक़ गोई और उसूलों पर साबित कदम रहने का दर्स देता है। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म का यौम आशूर पर पैगाम। शहबाज शरीफ ने कहा, यौम आशूर इस्लाह मुआशरा की बेमिसाल इसबाक से रोशनास करवाता है। ये दिन अल्लाह ताला की नुसरत और अहले ईमान की कामयाबी के अजीम वाक़यात की याद दहानी है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने अपने पैगाम में कहा कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने दीन की सरबलंदी के लिए सब कुछ कुर्बान किया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके रफ़का की कुर्बानियाँ रहती दुनिया तक मशअल राह हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ का शहदाए करबला की अजीम कुर्बानियों को सलाम। कहती हैं, शहदाए करबला और अहले बैत अलैहिस्सलाम से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। कुर्बानी से दरेज नहीं करना चाहिए, हमेशा हक और सच के साथ खड़ा रहना चाहिए। 1300 के करीब जुलूस पूरे सिंध में निकलेंगे और तकरीबन 1650 मजालिस पूरे सिंध में होंगी। कोई ऐसा स्पेसिफिक थ्रेट नहीं है, लेकिन आपको पता है कि जो पाकिस्तान के दुश्मन है वो ऐसे मौके ढूंढते हैं। हमें किसी कुर्बानी से दरीग नहीं करना चाहिए, बल्कि हमेशा हक और सच के साथ खड़ा होना चाहिए। सिंध भर में 1300 के करीब जुलूस बरामद होते हैं और 1600 से ज़ायद मजालिस मुनाकिद होती हैं। कोई ख़तरा नहीं, लेकिन दुश्मन ऐसे मौके की तलाश में रहते हैं। वज़ीर आला सिंध की यौम आशूर के जुलूस में शिरकत के बाद मीडिया से गुफ्तगू। बोले, तमाम मुंतज़मीन का शुक्रिया, उन्होंने ताउन किया। डिफेंस में पेश आने वाले वाक़े की तहकीकात की जा रही है। ईरान जंग में पाकिस्तान का किरदार क़यामत तक याद रखा जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, यौम आशूर ऐसे मौके पर आया है जब खित्ते में एक जंग जारी थी। ईरानियों ने सुन्नत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हो और करबला के शहदा की याद ताज़ा कर दी है। पाकिस्तान ने दोनों ममालिक की सुलह करवाई और पूरी उम्मत के सामने सुरखरू हुआ। इजराइल ने एक बार फिर जंगबंदी मुआहदे की धज्जियां उड़ा दी। जुनूबी लेबनान के सरहदी कस्बे बेत-ए-याहून और बुराशेत पर फजाई हमले, तोपों और मशीन गन्स का भी इस्तेमाल। हिजबुल्लाह के मुताबिक हमलों में 2 अफराद शहीद, 1 जख्मी। 2 मार्च से अब तक लेबनान पर इजरायली जारहियत के नतीजे में 4110 से जायद अफराद शहीद, जबकि 12000 से जायद जख्मी हुए।
امریکی صدر ٹرمپ کا پھر ایران کو سویابین اور گندم بیچنے کا دعویٰ، زراعت سے متعلق ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ کہتے ہیں امریکی کسانوں کے لیے دنیا بھر میں نئی مارکیٹیں کھول رہے ہیں۔ نئی مارکیٹ خوبصورت ایران ہے۔ ایران کو غذائی اجناس میں سخت مشکلات کا سامنا ہے۔ ہم ایرانی رقم، گندم، سویابین اور مکئی خریدنے پر جلد خرچ کریں گے۔ ایرانی منجمد اثاثوں سے امریکی زرعی اشیاء خریدنے کا دعویٰ بے بنیاد۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر قالیباف نے کہا، ایران صرف وہی فصل کاٹ رہا ہے جو امریکہ نے بوئی تھی۔ امریکہ نے جو فصل بوئی وہ دہائیوں پر محیط بد اعتمادی ہے۔ امریکہ بظاہر صرف سویابین، وعدہ خلافی اور تلخ بیانات ہی برآمد کرتا ہے۔ امریکہ کا ایرانی پاسداران انقلاب کے ساتھ براہ راست رابطے کا فیصلہ۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے انکشاف کیا کہ پاسداران انقلاب کے ساتھ براہ راست رابطے کا ایک نیا چینل قائم کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ ایرانی پاسداران انقلاب اور امریکی سینٹ کام کے حکام کے مطابق ان کے درمیان جلد دوحہ میں ملاقات متوقع ہے۔ ملاقات کا مقصد دونوں ممالک کے درمیان موجود اختلافات کو کم کرنا اور باہمی اعتماد کی فضا پیدا کرنا ہے۔ اٹلی نے نیٹو سربراہ مارک روٹے کے ایران جنگ میں امریکہ کی مدد کرنے کا دعویٰ مسترد کر دیا۔ خبر ایجنسی کے مطابق نیٹو سربراہ مارک روٹے کے بیان پر اطالوی وزیر اعظم جارجیا میلونی نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ ایران تنازع میں اٹلی نے کبھی کوئی حصہ نہیں لیا۔ اٹلی نے امریکی فوج کو صرف ٹیکنیکل اور لاجسٹک سپورٹ دی تھی۔ کالعدم کمیٹی کی عوامی حقوق کی آڑ میں آزاد جموں کشمیر میں انتشار پھیلانے کی سازش پھر بے نقاب۔ آزاد جموں کشمیر پولیس نے پرتشدد کارروائیوں کے لیے اسلحہ لے جانے والے انتشاری کمیٹی کے عناصر کو گرفتار کر لیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق ڈڈیال سے لاولا کوٹ اسلحے لے جانے والے کالعدم کمیٹی کے 2 افراد رنگے ہاتھوں گرفتار افراد نے انکشاف کیا کہ وہ انتشاری کمیٹی کی شرپسند سرغنہ، مہران، امان اور ناظم کے لیے کام کر رہے تھے۔ گرفتار شرپسند نعیم نے اعتراف کیا کہ وہ پہلے بھی توڑ پھوڑ اور پرتشدد کارروائیوں میں ملوث رہا ہے۔ صدر مملکت نے فائنانس بل 2026-27 کی منظوری دے دی۔ بجٹ 1 جولائی سے نافذ العمل ہو جائے گا۔ ذرائع کے مطابق صدارتی دستخط شدہ فائنانس بل اب گزٹ نوٹیفیکیشن کے لیے پرنٹنگ کارپوریشن کو بھیجا جائے گا۔ 18,000 ارب روپے سے زائد حجم کے وفاقی بجٹ پر 1 جولائی 2026 سے باقاعدہ عمل درآمد شروع ہو جائے گا۔ اے وی سی سی پولیس کی ماڈرن کالونی میں کارروائی۔ تاوان کے لیے اغوا کیا گیا 13 سالہ بچہ بحفاظت بازیاب۔ کارروائی کے دوران 2 مبینہ اغوا کار گرفتار۔ اغوا کاروں نے بچے کی رہائی کے لیے 20 لاکھ روپے تاوان طلب کیا تھا۔ ملزمان کے قبضے سے 9mm پستول اور گولیاں برآمد۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر انسانی اسمگلنگ کی کوشش ناکام۔ FIA کی بروقت کارروائی۔ قبرص جانے والے 3 مشتبہ مسافر آف لوڈ۔ غیر قانونی امیگریشن کلیئرنس کا انکشاف۔ مسافروں سے تفتیش جاری۔ یورپ اسمگلنگ نیٹ ورک کے شواہد برآمد۔ کروڑوں روپے ایجنٹ کو ادا کرنے کا انکشاف۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر سیکنڈری پروفائلنگ کے دوران مشتبہ سرگرمی بے نقاب۔ موبائل فون سے مشتبہ سفری دستاویزات برآمد۔ ایک فون مکمل ڈیٹا وائپ پایا گیا۔ وینزویلا میں ہولناک زلزلے سے ہر طرف تباہی۔ 2 طاقتور زلزلے سے سب کچھ ملیامٹ۔ بڑی بڑی عمارتیں منٹوں میں ملبے کا ڈھیر بن گئیں۔ سینکڑوں رہائشی اور کمرشل عمارتیں منہدم۔ دارالحکومت کراک سمیت کئی شہروں میں درجنوں بلند و بالا عمارتیں زمیں بوس۔ ہلاکتوں کی تعداد 235 ہو گئی۔ 1500 سے زائد زخمی۔ 10,000 سے زائد اموات کا خدشہ۔ ملبے تلے سینکڑوں افراد موجود ہونے کی اطلاعات۔ ہنگامی امدادی کام جاری۔ رضاکار ملبے تلے پھنسے افراد کو نکالنے کے لیے کوشاں۔ گلگت بلتستان کے ضلع گانچے میں ہوشے کی چوٹی کے 6 پر برفانی تودے کے شکار فرانسیسی کوہ پیما کی لاش مل گئی۔ فرانسیسی کوہ پیما پیئر گیلوم 7,282 میٹر بلند چوٹی سر کرنے کی مہم کے دوران برفانی تودے کی زد میں آ کر جاں بحق۔ لاش مقامی کوہ پیماؤں نے کامیاب ریسکیو آپریشن کے بعد ریکور کر لی۔